बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको बताऊंगा कि रूस को और पाकिस्तान को क्या क्या ऑफर्स हुई हैं और उस वक्त इंटरनेट क्यों बंद था, ये तमाम बातें। और आप इसका जो टाइटल है आपने देख लिया होगा कि रूस और पाकिस्तान को ख़रीदने की कोशिश की गई है और B3W का हिस्सा बनने की बात हुई है। तो इसके ऊपर मैंने लिखा है कि दज्जाल की जन्नत में आ जाओ, कर्जा ख़त्म, ग्रिल्स ख़त्म, कश्मीर आज़ाद और ये तमाम बातें जो हैं, यानी कि जो भी आपके पॉइंट्स हैं, जो आपकी ख्वाहिश है, तो वो डिस्कस कर लिए जाएं ताकि आप अट्रैक्ट हो जाएं। यानी कि आपको चाइना से क्या मिल रहा है और आपको अमेरिका से क्या मिल सकता है, G7 कंट्री से क्या मिल सकता है, ये वो बात आपसे की जा रही है। जी, ये बिल्कुल हकीकत है कि बाइडेन के हुक्म के ऊपर उस एरिया की पूरी बिजली बंद कर दी गई थी, इंटरनेट बंद कर दिए गए थे। जितने भी वहाँ पर मुलाकात के लिए सब कंट्रीज इकट्ठी हुई थी, उनके मोबाइल्स बंद कर दिए गए थे। किसी किस्म की भी डिवाइस, किसी किस्म का भी कैमरा, कोई भी चीज़ वहाँ पे काम नहीं कर रही थी। इसलिए मैं ये नहीं कह सकता कि वहाँ से खबर निकल के बाहर आएगी कि जब तक वो 9 या 10 अफराद जो वहाँ मौजूद थे सिर्फ वहीं से कोई बात निकले। लेकिन आसान तरीका क्या होता है, अब जो लोग न्यूज़ पे काम करते हैं वो भी सुन लें, जो मीडिया पे काम करते हैं वो भी सुन लें, और जो देखने वाले लोग हैं वो भी सुन लें कि मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कि अगर कोई इतनी ख़तरनाक तरीके से प्राइवेट कर दे मामले को कि बिल्कुल ही वो आपको गुंजाइश ना रह जाए कि आप तक खबर आए, तो ऐसे मौके पर क्या करते हैं हम लोग, क्या करना चाहिए आप लोगों को? करना ये चाहिए कि इस प्रोग्राम के बाद आप तमाम लोगों को सुन लें, जितने लोग भी वहाँ पर शामिल होते हैं। अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं या वो टीवी पे आकर कोई बयान दे रहे हैं, आप वो सारे क्लिप देख लें, आपके सामने पूरी चीज़ आ जाएगी कि अंदर क्या हुआ था। ये ऑटोमेटिक उनके मुंह से निकलता है, क्योंकि जो जिस माहौल से वो निकल के बाहर आते हैं, तो जो उनकी पहली स्पीच होती है, चाहे वो अपनी टीवी को बोलेंगे जी मैं खैर खैरियत से ठीक हूँ, बाहर आ गया हूँ, और देखते हैं करते हैं कुछ ऐसा कुछ भी कोई बोलेंगे, वहाँ से आपने बात निकालनी होती है। और यहाँ पर भी वही हुआ है कि तमाम चीज़ें आपके सामने एक एक करके आ जाती है। अब हम बात कर रहे हैं कि जो G7 के मुमालिक हैं, हम इनकी बात करते हैं कि इनके अंदर भी अब इत्तेफाक का तो दामन नहीं रहा। पहली बात तो सामने आ गई है कि सब इत्तेफाक नहीं कर रहे, और बहुत सारे मुमालिक जो हैं वो बिजनेस के अंदर बहुत आगे चले गए हैं। इटली की मिसाल लेंगे तो इटली तो बाकायदा मेंबर है हमारा वन बेल्ट वन रोड का, वो तो पूरा का पूरा उसी में आता है। तो ऐसा नहीं है कि अमेरिका बिजनेस नहीं करता, अमेरिका भी बिजनेस करता है, लेकिन अमेरिका का मसला ये है कि उसकी कुर्सी का मसला है। यानी कि उसका अगर G7 की बात करें या हम टॉप कंट्रीज की बात करें, तो उसके अंदर जो US है वो सुपर पावर है, उसकी कुर्सी खतरे में है। और अगर हम नीचे की बात करें तो नीचे जो है भारत का ज़मीन का मसला है, ज़मीन खतरे में है। तो दो लोगों के मसले नज़र आते हैं हमको, एक कुर्सी का और एक ज़मीन का। तो ये इनके तो अगर कोई कंसर्न्स हैं तो डिस्कस हो सकते हैं, लेकिन बाकी जो यूरोपीय ममालिक हैं वो कहते हैं हमें तो ऐसे ना कुर्सी हमारी जा रही ना ज़मीन जा रही है, तो हम लड़ें तो लड़ें क्यों, बॉयकॉट करें तो करें क्यों। अब यहाँ पर आप एक सवाल ज़रूर करने वाले हैं, वो ये कि आप क्या बात कर रहे हैं, अमेरिका ने तो उठा के सुपर पावर को पहले ही हरा के दिखा दिया। USSR की बात कर रहा हूँ कि जब उसने उठा के उसको फेंक दिया था, तोड़ दिया था बल्कि। देखें, USSR के अंदर और चीन के अंदर एक फ़र्क ज़रूर कर लें। जब USSR की कोल्ड वॉर हुई थी अमेरिका के साथ, तो वहाँ पर USSR की पोजीशन बहुत स्ट्रांग थी, एटम बॉम्ब भरे हुए थे जी, असला बहुत ज़्यादा था, फौज बहुत बड़ी थी, ताकतवर बहुत थे, लेकिन उनकी जड़ें नहीं थी। उनकी पूरी दुनिया में कहीं पर भी जड़ें नहीं थी। सीधा दरख्त था, बहुत लंबा, कितनी भी आसमान क्रॉस कर जाए, मगर एक लंबा दरख्त था, उसको घिराना आसान था। जितना दरख्त लंबा हो जाए उसको घिराना आसान होता है। चीन का स्ट्रक्चर देखें ना आप, वन बेल्ट वन रोड को देखें, इसकी जड़ें दुनिया भर में घुस गई हैं। यानी कि इसने अपने आप को बिजनेस के हिसाब से अपना मोहताज कर दिया है, मजबूर कर दिया है, कब्जा कर लिया है। ये पूरी की पूरी दुनिया में से जड़ें घुस गई हैं। आप अगर चीन को उखाड़ने की कोशिश करोगे, दुनिया उखड़ जाएगी। अब चीन के ऊपर इल्जाम लगाएं तो लगाएं क्या, ये सर जोड़ के सारे बैठ गए, ठीक है ना, नेट शेड बंद करके सब कुछ करके बैठ गए। अब उन्होंने कहा चीन पे क्या इल्ज़ाम लगाएं, तो उन्होंने बहुत कुछ सोचा कि इस बात पर सैंक्शन लगा दें, इस बात पर सैंक्शन लगा दें, लेकिन उसके ऊपर यूरोप की हिमायत नहीं मिल रही थी। फिर ले दे कि इन्होंने एक वेस्टर्न ने एक प्रोपेगेंडा तैयार किया हुआ है, उसके ऊपर उन्होंने बात कर ली कि यार एक काम करते हैं कि इनके ऊपर यही इल्ज़ाम लगा देते हैं कि चाइना जो है वो मुसलमानों पर बड़ा जुल्म करता है। ये नैरेटिव उठाओ और इसके ऊपर लगा दो पाबंदियाँ, सारा उसको ब्लैकलिस्ट करते हैं कि जी हम जब तक ये ख़त्म नहीं करेगा तब तक नहीं छोड़ेंगे इसको। बात यह है कि यूरोप ने बोला बात यह है कि आप कर तो लेंगे, हम मान लिया हमने कि हम उसके ऊपर कह देंगे जी ठीक है जी मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, लेकिन जब मुसलमानों पे जुल्म करने के लिए लोग रिसर्च करेंगे, आजकल लोग बड़े हो गए हैं चालाक, वो लोग रिसर्च करते हैं। अगर रिसर्च कर लिया उन्होंने कि मुस्लिम पर जुल्म कहाँ हो रहा है, असली रिपोर्टें निकल आई,
تو اس لیے رپورٹ نکلنی کیا ہے؟ رپورٹ میں تو آ جائے گا آپ کا فلسطین، رپورٹ میں نکل کے آئے گا آپ کا کشمیر. تو وہ بولیں گے ہم تو کر دیں گے، مسئلہ نہیں ہے، لیکن وہاں پر رگڑا کس کو لگے گا؟ اسرائیل کو، دوسرا رگڑا انڈیا کو. تو پہلے ان سے پوچھ تو لو کہ اگر ہم یہ ایشو کھڑا کرتے ہیں تو یہ ایشو تو وہ لوگ بولیں گے آ جاؤ میرے ملک میں آ جاؤ، یعنی کہ وہ چائنا بولتا آ جاؤ، وہ پہلے بھی بلا چکا ہے سب کو. پورا چائنا چیک کر لو، اگر کہیں پر کچھ ہو رہا ہے تو آپ میڈیا میں لے آؤ. لیکن اگر اس نے کہہ دیا کہ فلسطین کو بھی چیک کر لو، اگر اس نے کہہ دیا کشمیر کو بھی چیک کر لو، تو انہوں نے بولا کہ اگر اس مدعے کو اٹھاؤ گے، اس طرف جاؤ گے تو اپنا ہی معاملہ خراب ہوگا. پہلے آپ اس پوائنٹ کے اوپر آپ بھارت کو اور اسرائیل کو اعتماد میں لے لیں. اگر وہ کہتا ہے تو بالکل اس مدعے کو اٹھا کر آپ سینکشن لگا سکتے ہیں. کیونکہ جو پاکستان نے پوائنٹ اٹھائے ہوئے ہیں وہ تو اس نے بتا دیا، فلسطین کو بتا دیا، اس نے بتا دیا کشمیر کا بھی دنیا مانتی بھی ہے. پاکستان نے بتا دیا کہ اسلاموفوبیا ہے، اور یہ بھی پاکستانی کامیابی ہے کہ پہلے کوئی ہمت نہیں کرتا تھا. یو این پہ اگر میں بولوں گا کہ اسلاموفوبیا ہے تو لوگ مجھے ٹیررسٹ بول دیں گے، لیکن یہ پاکستان کی ہمت ہے کہ اس نے کہا اسلاموفوبیا ہے. اور آج سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ G7 کا پرماننٹ ممبر کینیڈا اپنے منہ سے کہتا ہے کہ اسلاموفوبیا ایک حقیقت ہے. ایک عورت اگر عبایا پہن کر، اگر اسکارف پہن کر خوف محسوس کرتی ہے بس اسٹاپ کے اوپر تو اسلاموفوبیا ہے. اس نے ایڈمٹ کر لیا ہے، کہتے کہ جی اس معاشرے میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے مغربی معاشرے میں اسلاموفوبیا نہیں ہے، خوب ہے، خوب بھرا ہوا ہے. اب آ جائیے مین پوائنٹ کے اوپر. مین پوائنٹ کیا ہے کہ اگر پلان اے کامیاب نہیں ہوتا، اگر سارے راضی نہیں ہوتے اس بات کے اوپر کہ یہ بھی کر لو، یہ بھی کر لو، یہ بھی کر لو، اور کوئی بھی حل نہیں نکلتا، کیونکہ ہے تو جھوٹ نا سارا، تو اگر نہیں نکلتا تو پلان بی یہ ہے کہ آسان طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی اسٹرانگ آدمی ہے تو اس کے دائیں بائیں سارے بازو اس کے کاٹ دو، دوست اس کے کاٹ دو، تو وہ کمزور ہو جائے گا. اور کہیں پر بھی ہے تو وہاں پر جب انہوں نے بات کی، دماغ آپس میں ٹکرے ماری، تو دو دوست نکل کر آئے چائنا کے مضبوط. آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک لیفٹ ہینڈ ایک رائٹ ہینڈ ہے، تو وہ ہے ایک روس اور ایک پاکستان. تو انہوں نے کہا کہ یہ دونوں جو ہیں یہ اس حد تک شدید طور پر ان کی دوستی ہے کہ جس سے کوئی حد نہیں ہے، اور ابھی ٹریکا بن چکا ہے تو وہ ایک الگ صورتحال بن گئی ہے. تو آپ ایسی بات بنا لیں، اب پلان بی کے اندر بتایا گیا کہ آپ پاکستان کو آفر کریں کہ بھائی تمہاری خواہش کیا ہے، کیا چاہیے. مطلب ایک تو ہے کہ قرضہ ختم تمہارا کر دیں، زیرو کر دیں، اور گرے لسٹ سے باہر نکال دیں، کشمیر کے مسئلے کو اوپر بات کر لیں. اسی لیے نیٹ بند کیا تھا کہ وہ سن نہ لے، کیونکہ جو انہوں نے بات کی تھی وہ بڑی خطرناک تھی. تو کر دیں، یا اور تمہاری کیا خواہش ہے. تو ان کو بلینک چیک دے دیا جائے کہ بھائی آپ مانگو کیا مانگتے ہو، اس کے بدلے صرف آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ آپ کو صرف اڈے دینے ہوں گے، اتنی سی بات ہے. اور آپ کو صرف کرنا یہ ہوگا کہ آپ سی پیک چھوڑ دیں، ٹھیک ہے نا، سی پیک چھوڑ دیں اور B3W پہ آ جائیں، تو آپ کا وہ مسئلہ بھی حل ہو گیا. اور کشمیر پہ تو آپ کی ڈیمانڈ ہے وہ بھی حل ہو جائے گا. تو آپ کو چاہیے کیا؟ یہ تمام چیزیں آپ کو چائنا کیا دے رہا ہے؟ نہیں دے رہا نا. تو آپ ہماری طرف سوچیں. تو یہ دجال کی جنت ہے، جو دکھاتا ہے وہ ہوتا نہیں ہے، یعنی کہ جو آگ دکھا رہا ہے وہ پانی ہے، جو پانی دکھا رہا ہے وہ آگ والی بات ہے. تو وہ میری سمجھ میں تو آ رہا ہے، لیکن آپ اپنا کمنٹ کر سکتے ہیں. ہو سکتا ہے میں غلط سوچ رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ یہ آفر ہی اچھی ہو، لیکن آپ مجھے بتائیں گے کہ اگر یہ آفر اچھی ہے تو آپ اپنا کمنٹ کر کے خیال اظہار کر سکتے ہیں. رشیا کا بھی یہی ہے کہ رشیا کو سامنے بٹھا کر، کرسی میں سامنے بٹھا کر بولا جائے گا کہ قیمت بتاؤ اپنی، کیا چاہیے، کتنے پیسے چاہیے تم کو، $1,000، 1,000 ارب چاہیے، 2,000 ارب چاہیے، جو بھی ہے. کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارا جو 40 ٹریلین کا جو بجٹ ہے اس کے اندر سے اگر 1 ٹریلین ہی مانگتا ہے یا 2 ٹریلین مانگتا ہے رشیا، تو کوئی قباحت نہیں ہے اس کو چپ کرانے کے لیے. برا سودا نہیں ہوگا کہ اگر رشیا جو ہے وہ اعلان کر دیتا ہے ٹھیک ہے، مثال ہے کہ وہ کہتا ہے مجھے 5 ٹریلین چاہیے، میں آپ کی طرف آ جاتا ہوں، یا میں کم از کم چائنا کو چھوڑ دیتا ہوں، تو اس کے اندر مجھے 5 ٹریلین 10 ٹریلین دے دے، تو وہ دینے کو تیار ہو جائیں گے. کیونکہ سب سے اچھا یہی ہے کہ لیفٹ ہینڈ اور رائٹ ہینڈ کاٹ دیا جائے. اگر رشیا کو اپنے اور پاکستان کو آپ نے اگر قابو کر لیا تو چائنا تو قابو میں آ ہی جائے گا، کیونکہ اس ٹائم وہ ڈپینڈ ان 2 کنٹری پہ بہت زیادہ کر رہا ہے. تو اس کے بارے میں اپنے کمنٹ نہیں دینے والا. آپ مجھے بتائیں گے، اپنی اظہار کریں گے اپنی رائے کا کہ یہ تمام چیزوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، تاکہ ہم اگلی ویڈیو کو سمجھ کے اس کے اوپر بھی دوبارہ اگر ضرورت پڑے گی تو بڑھائیں گے آگے، ورنہ نئے ٹاپک کی طرف چلے جائیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.